नाजरीन, मैं पीर असर रशीद, सीनियर एडवोकेट, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान आपसे मुखातिब हूँ। जिस तरह से हमने पिछली दफा अर्ज किया था कि दीनी इस्तिलाहात का सिलसिला हम शुरू कर रहे हैं कि उनके सही मतालिब और मफहूम जो हैं वो आपके इहाता इदराक में आ जाएं, और ताकि उन बुनियादी ईंटों पर बनने वाली दीन की इमारत जो होगी वो ज़्यादा मजबूत, मुस्तहकम और मुकम्मल होगी। पिछली दफ़ा हमने एक इस्तिलाह बयान की थी तफसील के साथ। कुछ लोगों ने उसको बड़ा पसंद किया, कुछ लोगों ने तनकीद भी की। बहरहाल वो लोगों काफ़ी कसीर तादाद में लोगों ने उसको पसंद किया। अब दूसरा लफ्ज़, कलिमा या इस्तिलाह हम इस्तेमाल कर रहे हैं आज, वो है इस्लाम। इस्लाम का लफ्ज़ भी अरबी ज़ुबान का लफ्ज़ है और ये सलिमा यस्लमो से मुश्तक है। सलिमा का मतलब होता है सुकून, शांति, तहफ़्फ़ुज़ का एहसास, अमन, खामोशी, कोई डिस्टर्बेंस नहीं, कोई तलातुम नहीं, कोई इज़्तिराब नहीं। और मिसाल के तौर पर जिस तरह से दरिया जब बिल्कुल खामोशी से बह रहा होता है, उसमें कोई तलातुम नहीं होता, कोई इज़्तिराब नहीं होता, कोई लहरें उठ कर एक दूसरे से मुस्तरब नहीं होती, मुतसादिम नहीं होती, तो उसको कहते हैं हम कि दरिया सुकून से बह रहा है। तो अरबी में कहते हैं अन्नहरु सलामुन, यानी दरिया जो है उसमें सलामती है, उसमें कोई डिस्टर्बेंस नहीं है। अन्नहरु सलामुन। और फिर जो कश्तीबान और कश्तीरान होते हैं वो आवाज़ें देने लगते हैं कि आओ जी, कश्तियाँ तैयार हैं, हम दूसरी तरफ जाने के लिए तैयार हैं। तो मुसाफिर जो गिरदनवा के लोग इंतजार कर रहे होते हैं उन कश्तियों में सवार हो जाते हैं कि उनको मालूम होता है कि अब कश्ती में सलामती ही सलामती है। ये है एक माना इस्लाम का। और दूसरा माना कलिमा का है मुकम्मल इताअत। मुकम्मल इताअत यानी जिसकी इताअत की जाए, जो मुता हो, उसका मतलब हमारा और हम मुती हैं। वो मुता है, हम मुती हैं। यानी मुती वो शख्स जो ये समझता है कि मेरा फर्ज है अपने मुता की इताअत करना, दिलो जान से, बड़े इस्तफराक से, बड़े खुशू खजू के साथ मैं मुकम्मल तौर पर आजी मैंने करनी है अपने मुता की, और मेरा मुता जो है वो इस बात का मुस्तहिक है कि उसकी इताअत की जाए। यदि दोनों तरफ से वो ये महसूस करे कि मेरा फर्ज है उसकी इताअत करना, इसमें कोई कोताही करूंगा तो मेरे लिए नामुनासिब होगा, और मेरा जो मुता है उसका ये नहीं कि मैं उस पर कोई नाउज़ुबिल्लाह एहसान कर रहा हूं, उसका हक है, वो मुस्तहिक है इस बात का कि उसकी इताअत की जाए और दिलो जान के साथ की जाए। ये है इस्लाम के दो मानी, यानी इताअत मुकम्मल और दूसरा अमन और शांति। यानी इसलिए इस्लाम का मतलब ये हुआ कि ये वो मजहब है जो दूसरों को भी शांति देता है, अमन देता है, एहसास तहफ़्फ़ुज़ देता है, और उनको किसी किस्म का कोई दुख दर्द कोई चीज नहीं देनी, मोहब्बत और प्यार। और इसी तरह से अपने अल्लाह ताला की, खुदावंद की वो मुकम्मल तौर पर इताअत करता है। अब इस ज़मन में तिरमिज़ी शरीफ के एक हदीस है, बड़ी मशहूर हदीस है, बड़ी माशाल्लाह सब बातें खुदा के रसूल का कलाम है। वो हदीस ये है, अल खल्क़ु अयादुल्लाह, अल खल्क़ु अयादुल्लाह, यानी सारी मखलूक, चाहे उसमें काफिर हों, जिंदीक हों, मुशरिक हों, मुसलमान हों, हिंदू हों, सिख हों, ईसाई हों, किसी भी कौम से, किसी भी कबीले से, किसी भी रंग से, किसी भी नस्ल से, किसी भी मुल्क से उनका ताल्लुक हो, चेमानदारत कोई बात नहीं। हाँ, अल खल्क़ु अयादुल्लाह, पूरी की पूरी मखलूक जो है वो खुदा का कुंबा है, खुदा का घर है, खुदा का कुंबा है, खुदा के अहल है। चुनांचे हर इंसान का फर्ज है कि वो अपने साथ वालों की खुदा का कुंबा समझकर, और फिर अगली जो इसी हदीस में जो अगली हदीस है वो ये है कि अल्लाह के नजदीक सबसे प्यारा बंदा वो है जो उसकी मखलूक से मोहब्बत करे। यानी मोहब्बत मखलूक मोहब्बत खालिक है। जो
تخلیق ہے کسی کی، مخلوق اللہ کی تخلیق ہے. اللہ کو اپنے بندوں سے پیار کرنے والے لوگوں کو اللہ بہت پسند کرتا ہے. وہ تصوف میں کافی شعر ہیں، بعض کا تصوف کی دنیا میں بہتے بہتے عارفانہ کلام میں بہت آگے چلے جاتے ہیں، لیکن بہرحال وہ کہتے ہیں مسجد ٹادے منظر ٹادے ٹادے جو کچھ کہندا ایک بندے کا دل نہ ٹامی رب دلامی چرنڈا. تو رب جو ہے اس کا مقام دل ہے. رب کا مقام خود وہ اس دل میں رہنے کے لیے وہ اس کے دل میں رہتا ہے، انسانوں کے دلوں میں رہتا ہے. اس لیے اسلام کا مطلب ہے مکمل محبت، اسلام کا مطلب ہے مکمل اطاعت. اور اسی لیے اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں کافی جگہ پر فرمایا، لیکن 2 جگہ بڑی اہم ہیں، وہ میں آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں. ایک سورہ آل عمران میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ان الدین عند اللہ اسلام، ان الدین عند اللہ الاسلام، یہ سورہ آل عمران میں ہے. اور ایک جگہ فرمایا اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا، ہم نے تمہارے لیے دین اسلام کو مکمل کر دیا اور پھر اس کو تمہارے لیے بطور مذہب کے، بطور دین کے، مذہب میرے منہ سے غلط نکل گیا، دین اور مذہب میں بہت فرق ہے، وہ بعد میں ایکسپلین کروں گا. تو چنانچہ قرآن میں یہ بات آئی کہ ہم نے اسلام کو بطور دین کے تمہارے لیے پسند کرا، رضیت لکم الاسلام. تکمیل رہے گا اگر ہم اس کے اختتام پر حدیث جبریل بیان نہ کریں. حدیث جبریل بڑی مشہور حدیث ہے اور اس کے راوی خود حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ خلیفہ ثانی ہیں. آپ نے فرمایا کہ ایک دن ہم مسجد نبوی میں بیٹھے ہوئے تھے، حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے گرد ہم بیٹھے تھے، آپ سے مخاطب ہو رہے تھے، آپ ہم سے ہمارے سوالوں کا جواب وغیرہ دے رہے تھے. تو ایک شخص عرابی خوبصورت سفید کپڑوں میں، براق کپڑوں میں ملبوس آیا اور آ کر سلام دعا کرنے کے بعد ہماری محفل میں بیٹھ گیا اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اتنا قریب کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جو گھٹنا مبارک تھا وہ اس کے گھٹنے سے جڑ گیا. اس کے بعد اس نے پوچھا کہ جناب اسلام کیا ہوتا ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اسلام یہ ہے کہ آدمی کلمہ طیبہ کا ورد کرے اور نماز روزہ زکوٰۃ اور یہ اس کے عقائد میں شامل ہو. تو اس نے کہا جی بالکل ٹھیک ہے. اور اس کے بعد پھر اس نے پوچھا ایمان کیا ہے، احسان کیا ہے، اللہ حضرت کیا ہے، کچھ دوسری باتیں ہوئیں. اور اس کے بعد وہ سلام دعا کرنے کے بعد پھر سے واپس چلا گیا. جب وہ چلا گیا تو صحابہ کرام نے پوچھا کہ یہ عجیب آدمی تھا، خود ہی سوال کر رہا تھا، پھر جواب دیتے تھے تو کہتا تھا ٹھیک ہے. تو یہ کون شخص تھا؟ آپ نے فرمایا یہ حضرت جبریل تھے اور یہ آپ لوگوں کو دین اسلام، ایمان، احسان وغیرہ کی تعلیم دینے کے لیے آئے تھے. تو اس حدیث کے ساتھ ہم اپنے اس دینی اصطلاح اسلام کا جو مفہوم بیان کیا ہے، جو اس کے لغوی معنی اور اس کے اصطلاحی معنی بیان کیے ہیں، اس کے ساتھ میں اس کا اختتام کرتا ہوں. تھینک یو ویری مچ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.